वेलकम बैक ख्वातीन और हज़रात, आप देख रहे हैं हस्बे हाल। और जैसा मैंने इंट्रोडक्शन में कहा था कि आज हम अपने शो में पाकिस्तानी ड्रामे की ज़बूं हाली पर भी गुफ्तगू करेंगे। इस्तिफादा करते हैं अजीजी के अफकारे आलिया से। जी जनाब। यार ये इतनी लंबी चौड़ी और लफाजी से भरी हुई तकरीर की बजाय तुम सिर्फ इतना क्यों नहीं पूछ लेते भाई कि ड्रामा बुरा क्यों हुआ है? ये बाज़ औक़ात इतनी लंबी चौड़ी बात करनी पड़ती है इंट्रोडक्शन के लिए, आई समझ? बस इसके मुतालिक तो मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कि ड्रामा बुरा कैसे हुआ, बल्कि हमारा सारा कल्चर जो है उसका बेड़ा गर्क कैसे हुआ है। कौवा चला हंस की चाल, अपनी भी भूल गया। मैं बिल्कुल इनकी बात से इत्तेफाक करूंगी, बिल्कुल सही कह रहे हैं। यानी इशारा इसका कि इंडियन ड्रामे को हम कॉपी करते और यार इस कदर खौफजदा थे इंडियंस हमारे पाकिस्तानी टीवी ड्रामे से कि तुम यकीन करो कि जितने भी इंडियन स्टार मेरी जिंदगी में मुझे मिले हैं उन सब ने यही कहा जी कि हम आपका सिर्फ टीवी ड्रामा देखते थे और कैसेट्स मंगवाया करते थे पाकिस्तानी ड्रामे की, प्रोडक्शंस की। मुझे अच्छी तरह याद है, मैं हनीफ रामे साहब का स्टाफ ऑफिसर हुआ करता था, तो प्राइम मिनिस्टर गजराल ने मंगवाई थी दो दफा कैसेट्स मंगवाई थी और मैंने भेजी थी। और यार उन्होंने बकायदा प्लानिंग की है हमारे टीवी ड्रामे का बेड़ा गर्क करने की और अपनी प्रोडक्ट को हमारे ऊपर मुसल्लत करने की। मैं तुम्हें एक वाकया सुनाता हूं। हमारे बहुत बड़े टीवी लेजेंड हैं अपना यावर हयात साहब, अल्लाह ताला उनको सेहत तंदुरुस्ती। यावर हयात साहब पीरो मुर्शद हमारे सब। उन्होंने मुझे बताया, मैं तो उनको इंसाइक्लोपीडिया कहता हूं टीवी का, इसमें कोई शक नहीं। उन्होंने मुझे एक वाकया बताया कि मैं अमेरिका गया हुआ था ये डायरेक्शन के किसी कोर्स के लिए, और उनके साथ उनका एक क्लास फेलो था, वो इंडियन हिंदू था डायरेक्टर। वो डायरेक्टर एक दिन उनके साथ गपशप करते हुए कहता है जी कि हम आपके टीवी ड्रामे से इस कदर खौफजदा थे कि हमने उसके मुकाबले में अपनी आवाम को एक जो चीज दी वो थी आर्ट मूवी। ठीक, मगर हमारी आवाम को वो हजम नहीं हुई, उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया उसे, वो फेल हो गई है। अब हम दोबारा ये सोच रहे हैं कि आपके टीवी ड्रामे के सामने क्या चीज लाई जाए जो वो लोग देखना छोड़ दे और हमारी चीज देखें। और उन्होंने देख लो 25 साल के बाद ये काम कर दिखाया। उन्होंने अपनी कमर्शियल मूवी को उठा के टीवी की छोटी स्क्रीन में घुसेड़ दिया, उसी तरह ठा ठू ठीक डम वो कर करा के लाउडिज्म एक उसमें डाल के सोप्स बनाकर और नॉन स्टॉप चलते चले जाने वाले जो। और सबसे अहम चीज जो है कोचल, वो मैं तुम्हें बता दूं, उन्होंने टॉपिक वो छेड़ा है जो हम लोगों को लड़ा है। जहां हमारा मजहब औरत को आंखें बंद करने का हुक्म देता है, उनके ड्रामे की स्टोरी वहां से शुरू हुई। बिल्कुल। और तुम देखो कि हमारे पूरे मुल्क की खवातीन खास तौर पे बैठ गई हैं उसके सामने। बिल्कुल, तो ये क्या शुरू हो गया? खामद को तैयार चूर करके दफ्तर भेज दिया, बाद में उनको उन आर्टिस्टों के सही बच्चों के नाम याद हो गए, इतना देखा उन्होंने उनका। हाँ, इसमें कोई शक नहीं। इसी को तो सोप कहते हैं। तुम्हें पता है सोप ऑपरा से होते थे। सोप ड्रामा सोप कहलाता इसीलिए कि ये जो खवातीन हैं जो फारिग हो जाती हैं 9-10 बजे, शौहर को भेज दिया, बच्चों को स्कूल भेज दिया, तो साथ वो सब्जी काटती हैं, साथ वो, इसलिए कि सोप उन्होंने खरीदने होते हैं, डिटर्जेंट्स उन्होंने खरीदने होते हैं, लून तेल घर का उन्होंने खरीदना होता है। चुनांचे ये जो बड़ी कंपनीज हैं, मैन्युफैक्चरर्स हैं, कंज्यूमर प्रोडक्ट्स बनाने वाले, ये फिर टारगेट करते हैं उस औरत को जो इस वक्त बिल्कुल फारिग है और वो देख रही है। और वो क्या देख रही है? उसका सब्जेक्ट आम तौर पे फैमिली, औरत, घर बार, और उससे फिर नॉन स्टॉप नस्ल दर नस्ल कहानियां चल रही हैं। और इस एक कामयाब प्लान के तहत कंज्यूमर प्रोडक्ट्स इतनी आसानी से बेचा है इन्होंने औरतों को, जो अभी भी चल रहा है, अभी भी बिक रहा है, और औरत की इन्वॉल्वमेंट हुई है इसके अंदर। इसमें हम बहुत मार खा गए। और उसमें टॉपिक जो हैं इंतहाई बेहया होते हैं। तुम्हें ये पता है कि इंडियन अवाम जो है, उनकी अपनी अवाम जो है, जो शरफा लोग हैं, वो इसको पसंद नहीं करते। वो कहते हैं जी बड़े उल्लू के पट्ठों वाले टॉपिक है ये, हम लोग नहीं देखते, हम अपनी बच्चियों को नहीं देखने देते। हाँ, मैंने देखा, मैं तो तसव्वुर भी नहीं कर सकता, मैं तो बल्कि मजाक उड़ाता हूँ ये जो लोग इन्होंने नाम याद किए होते हैं सबके। लेकिन शुक्र है कि आहिस्ता आहिस्ता आगे ही हो रही है, लोगों को इस बात की समझ आ रही है कि जो इंडियन ड्रामे देखने वाले निस्बतन निचले आईक्यू के लोग होते हैं। बिल्कुल। लेकिन सवाल यह है कि यहां बात खत्म नहीं होती। आप उनको क्या दिखाएंगे? और क्या देखें? अंग्रेजी फिल्म देखें। अंग्रेजी फिल्म जो उससे अक्सरियत, बाज तो बहुत लाजवाब फिल्में हैं, अक्सरियत उससे वर्स है। आपको एक दफा फिर अपने यावर हयात को वापस लाना पड़ेगा। फिर जाइए कहानियत की तरफ। आपके ड्रामे में कहानियत होती थी। खालिदा रियासत महज अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दिया करती थी, बुशरा अंसारी की महज लोग एक्सप्रेशंस और डिलीवरी नहीं देखा करते थे। असल चीज कहानियत थी।
کہانیت کا فقدان ہے، اور اس کے بعد تھے ایکسپریشنز. ڈائریکٹر اس وقت اپنا سارا دھیان، آج کیا ہے کیمرہ سپورٹ پہ بڑا زور، جب لائیں جی یہاں پہ کرین چاہیے، یہاں پہ ٹریک بہت ضروری ہے. ابے جب کانٹینٹ ہی اچھا نہیں ہے، جب اس میں کہانیت ہی نہیں ہے، ایکسپریشن نام کا نہیں ہے، اس لیے کہ 36 جگہوں پر تو آرٹسٹ نے یہاں سے فارغ ہو کے جانا ہے، وہ فقرہ دیکھتا ہے اور ساتھ ہی گھڑی دیکھتا ہے اپنی کہ مجھے کہیں اور بھی پہنچنا ہے. وہ کیا کرے گا؟ یاور ریاض صاحب تو ایک سین 3 دن میں بھی کرتے تھے. وہ تھا وقت، وہ تھا پرائم ٹائم پاکستانی ڈرامے کا. اس ٹائم کو واپس لائیے اگر آپ نے پھر اپنی اسی برتری کو دوبارہ ثابت کرنا. بالکل جی، یہ جپیں کرینیں لانے سے آپ عوام کو مستری تو بنا سکتے ہیں، ایک خوبصورت انسان نہیں بنا سکتے. ڈرامے کے ذریعے آپ قوم کو بڑا ٹیچ کر سکتے ہیں اور کرتے تھے. ہمارا سب سے بڑا پلس پوائنٹ یہ تھا کہ ہم ریئلٹی بیسڈ ڈراماز دکھا رہے تھے اور کلوز ٹو ریئلٹی ہر چیز شوٹ ہوتی تھی. اب تو لگژریس، اب دیکھیں زیور پہنا ہے، میک اپ کیا ہوا ہے، وہ ساری چیزیں اور وہ ڈپریشن پیدا کر رہے ہیں آپ کے بہت زیادہ. کام کرنے والے لوگ وہ بیچارے دیکھتے ہیں جب کہ یار میری تنخواہ جو ہے 5,000-6,000 روپیہ ہے، 3,000 روپیہ میں لیتا ہوں، لوگ تو 2,000 روپیہ سیلریاں والے بیٹھے. اور عورتیں ڈسکس یہ کرتی ہیں، ہائے اس ڈرامے میں فلاں کے گھر کتنے اچھے پردے لگے ہوئے ہیں، اور ساڑیاں، فلاں کی ساڑیاں، فرنیچر کتنا اچھا ہے، جیولری کیسی پہنی ہوئی ہے. یہ کبھی کسی نے نہیں کہا. اشفاق احمد کہاں گئے آپ کے سارے لوگ؟ کہتے تھے یار اشفاق صاحب کی یہ بات بڑی ہے. چھوٹے سا بابا جی مجھے یاد آ رہے ہیں کہ کسی نے کسی کو خیرات دی تو اس نے شکریہ طلب نظروں سے اس کی طرف دیکھا تو اس نے کہا کہ دیتے سے دیا تم نے، اللہ نے تمہیں دیا تھا، تم نے اس میں سے دے دیا، یہ کون سا کمال کیا. اب یہ بات قیامت تک نہیں بھولے گی اس بندے کو جو تھوڑا سا بھی ذی ہوش ہے کہ دینا، فیاضی، یہ اس طرح کی چیزیں آپ کو سکھانے والے. اور یہ بابے جو تھے جو وزڈم، پرلز آف وزڈم آپ کو دیا کرتے تھے، وہ ختم نہیں ہوئے، ابھی بھی موجود ہیں، لیکن ایک سائڈ پہ ہو گئے، ناراض ہو گئے، ریکلوس ہو گئے. ان کو دوبارہ لانا پڑے گا. ایگزیکٹلی. ان میں سے بہت سارے ابھی بھی ایسے لوگ ہیں جو مجبور ہیں اور وہ کام کرنا ان کو پڑ رہا ہے اور وہ کام کر رہے ہیں، لیکن وہ ناقص سب سٹینڈرڈ کام کر رہے ہیں. یہ جو شاعری کر رہے ہیں فلموں کی، یہ جو فلموں کے ڈائلاگز لکھ رہے ہیں، بہت بڑے بڑے نام بھی موجود ہیں، لیکن مجبوراً اس لیے کہ جو کہتے ہیں ڈیمانڈ، یہ سب بےہودگی ہے. ڈیمانڈ، اس کا ذمہ دار نہ صرف رائٹر ہے، ڈائریکٹر ہے، انڈسٹری ہے، آپ کی عوام بھی ہے. عوام خود، کنزیومر خود بےہودگی چاہتا ہے، وہ اس طرف نہیں آتا. تو چنانچہ یہی کچھ میں ہم کسی دن فلم کو جب ڈسکس کریں گے نا، میرا خیال ہے اس دن اس کی ٹرمینالوجی استعمال کرتے ہوئے پھر دھوئیں گے کسی دن اس عوام کو اور اس ویور کو اور اس کنزیومر کو. یار میں معافی چاہتا ہوں، اس بات میں آپ سے اختلاف کرتا ہوں. ویسے تو آپ کی طبیعت سے بھی مجھے اختلاف ہے. دیکھو جو گاہک ہے نا، یہ کوئی لون مرچوں کی دکان نہیں ہے، کریانہ سٹور نہیں ہے کہ جو گاہک چاہتا ہے آپ اس کو دے دیں، آٹا مانگے آٹا دے دیں، گیہوں مانگے گیہوں دے دیں. بھئی آپ کے اپنے اندر کیا ہے؟ اور دیکھو بچوں کو کبھی بھی بڑے پسند نہیں آتے. آپ نے بچوں کو خود کسی نہ کسی طریقے سے اس پرانی چیز کو شوگر کوٹڈ کر کے ان کو ہضم کروانا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ میں ایگری کرتا ہوں کہ یہ فکرہ بھی ہمیں لے بیٹھا جی عوام یہ چاہتی ہے. یار عوام تو اور بھی بہت کچھ چاہتی ہے، پھر سارا کچھ کرنے دو. یعنی سکہ رائج الوقت کیا ہے اس کے مطابق کریں. یہ بات درست ہے، آئی ایگری ود یو. سر جس طرح ہمارے یہاں پہ چینل پہ دکھائے جاتے ہیں، مطلب انڈیا کے پروگرامز وغیرہ چل رہے ہوتے ہیں، انڈیا میں نہیں دکھایا جاتا ہمارا ڈرامہ. یار یہ لڑکی بہت بولنا شروع ہو گئی ہے. ویسے ڈرامہ اس کا سبجیکٹ ہے، وہ پڑھتی ہے ڈرامہ، کرتی ہے ڈرامہ. خواتین و حضرات, we'll take a short break. Stay with us.